हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मोहम्मद बिन कासिम का पूरा नाम अमादुद्दीन मोहम्मद बिन कासिम था, जो बनु उमैया के एक मशहूर सिपाहसालार हजाज बिन यूसुफ के भतीजे थे। मोहम्मद बिन कासिम ने 17 साल की उम्र में सिंध फतह करके हिंदुस्तान में इस्लाम को मुतारिफ कराया। इनको इस अजीम फतह के बायस हिंदुस्तान और पाकिस्तान के मुसलमानों में एक मसीहा का एजाज़ हासिल है, और इसलिए सिंध को बाबुल इस्लाम कहा जाता है, क्योंकि हिंदुस्तान पर इस्लाम का दरवाज़ा यहीं से खुला है। मोहम्मद बिन कासिम 694 में ताइफ में पैदा हुए। इनके वालिद ख़ानदान के मुमताज़ अफराद में शुमार किए जाते हैं। जब हजाज बिन यूसुफ को इराक़ का गवर्नर मुकर्रर किया गया तो इसने सकफ़ी ख़ानदान के मुमताज़ लोगों को मुख्तलिफ़ ओहदों पर मुकर्रर किया। इसमें मोहम्मद के वालिद कासिम भी थे, जो बसरा की गवर्नरी पर फाइज थे। इस तरह मोहम्मद बिन कासिम की इब्तदाई तरबियत बसरा में हुई, और जब मोहम्मद बिन कासिम की उम्र 5 साल हुई तो इनके वालिद का इंतकाल हो गया। मोहम्मद बिन कासिम का इब्तदाई दौर। बचपन ही से मोहम्मद बिन कासिम मुस्तकबिल का ज़हीन और काबिल शख्स नज़र आता था। गुर्बत की वजह से आला तलीम हासिल करने की ख्वाहिश पूरी ना कर सके, इसलिए इब्तदाई तालीम के बाद फ़ौज में भर्ती हो गए। फ़नून सिपाहगर्दी की तरबियत इन्होंने दमिश्क में हासिल की, और इंतहाई कम उम्री में अपनी काबिलियत और गैर मामूली सलाहियत की बदौलत फ़ौज में आला ओहदा हासिल करके इम्तियाज़ी हैसियत हासिल की। 15 साल की उम्र में 708 ईस्वी को ईरान में कर्दों की बगावत के खात्मे के लिए सिपा सलारी के फ़राइज़ सौंपे गए। इस वक्त बनु उमैया के हुक्मरान वलीद बिन अब्दुल मालिक का दौर था, और हजाज बिन यूसुफ इराक़ का गवर्नर था। इस मुहिम में मोहम्मद बिन कासिम ने कामयाबी हासिल की और एक मामूली छावनी शिराज को एक ख़ास शहर बना दिया। इस दौरान मोहम्मद बिन कासिम को फ़ारिस के दारुल हुकूमत शिराज का गवर्नर बनाया गया। इस वक्त इसकी उम्र 17 बरस थी। अपने तमाम खूबियों के साथ हुकूमत करके अपनी काबिलियत और जहानत का सिक्का बिठाया, और 17 साल की उम्र में ही सिंध की मुहिम पर सलार बनाकर भेजा गया। मोहम्मद बिन कासिम की फतूहात का सिलसिला 711 ईस्वी में शुरू हुआ और 713 ईस्वी तक जारी रहा। इन्होंने सिंध के अहम इलाके फ़तह किए और मुल्तान को फ़तह करके सिंध की फतूहात को पाया तकमील तक पहुँचाया, लेकिन शमाली बंद की तरफ बढ़ने की ख्वाहिश हालात ने ना पूरी होने दी। मोहम्मद बिन कासिम कम सिन थे, लेकिन इनकी कम सिनी में भी इन्होंने ना सिर्फ एक अजीम फातह की हैसियत से अपना नाम पैदा किया, बल्कि एक कामयाब मुंतजिम होने का भी सबूत दिया। इन्होंने तकरीबन 4 साल सिंध में गुजारे, लेकिन इस मुख्तसर अरसे में इन्होंने फतूहात के साथ सल्तनत का आला इंतज़ाम किया और सिंध में ऐसे निज़ाम हुकूमत की बुनियाद डाली जिसने इंसाफ के तमाम तकाज़ों को पूरा किया। मोहम्मद बिन कासिम ने अपने सलाहियतों, जुर्रत और हुस्न तदबीर और इखलाक के बाइस हिंदुस्तान में जो कारनामे अंजाम दिए वो काबिल ज़िक्र हैं। सिंध के अवाम के लिए इन्होंने रवादारी की बड़ी उम्दा पॉलिसी इख्तियार की। मोहम्मद बिन कासिम की सिंध की फ़तह सियासी, माशरती, मजहबी और अमली हर एतबार से बेशुमार असरात के हामिल थी। मोहम्मद बिन कासिम एक नौ उम्र लड़का था। इस कम उम्री में उन्होंने सिंध की मुहिम पर सिपा सलारी की हैसियत से जो कारनामा अंजाम दिया वो इनके किरदार की पूरी तरह अक्कासी करता है। वो ज़बरदस्त जंगी काबिलियत और इंतज़ामी सलाहियतों का मालिक था। इनकी इन सलाहियतों के सबूत के लिए सिंध की मुहिम की कामयाबी ही काफ़ी है। इनके इखलाक और किरदार का अंदाज़ इस बात से लगाया जा सकता है कि एक गैर कौम इनकी गर्विदा हो गई थी। सिंध के अवाम इससे हद दर्जा चाहत का इजहार करने लगे। तारीख़ सिंध के मुसन्निफ़ एजाज़ुल हक़ क़ुदूसी तहरीर करते हैं, मोहम्मद बिन कासिम जब सिंध से रुखसत होने लगे तो सारे सिंध में इनके जाने पर अजहार अफसोस किया गया। इनकी वफ़ात पर शहर केरज के हिंदुओं और बद्दों ने अपने शहर में इनका एक मुजस्मा बनाकर अपनी अक़ीदत का इजहार किया। यही ज़िक्र फ़तूहुल बलदान के मुसन्निफ़ बलाज़री ने भी किया है। मोहम्मद बिन कासिम की शख्सियत इंतहाई पुरवक़ार थी। इनका इखलाक दूसरों को जल्द गर्विदा बना लेता था। इनकी ज़ुबान शीरी और चेहरा हंसमुख था। वो एक बाहिम्मत, बामुरव्वत, रहमदिल और मिलनसार इंसान थे। वो हर शख्स से मोहब्बत से पेश आते और इनके मातहत इनकी हद दर्जा इज़्ज़त और एहतराम करते।
عام زندگی میں لوگوں کے غم بانٹتے تھے، انہوں نے ہر موڑ پر عقل و فراست کو پوری طرح استعمال کیا اور ان کا ہر قدم کامیابی کی راہیں تلاش کرتا تھا۔ ان کی بلند خیالی اور مستحکم ارادے نے ان کی کامیابی کی دلیل بنا۔ ملتان کی فتح کے بعد محمد بن قاسم نے شمالی ہند کر سرسبز و شاداب علاقے کی جانب متوجہ ہونے کے لیے قدم بڑھائے۔ پہلے قنوج کے راجا کو دعوت اسلام دی، لیکن اس نے قبول نہ کی، تو محمد بن قاسم نے قنوج پر حملہ کی تیاری شروع کر دی۔ اس دوران 95 ہجری میں حجاج بن یوسف کا انتقال ہو گیا، جس پر محمد بن قاسم نے قنوج پر حملہ کرنے کے لیے فوج کشی کی بجائے واپس ہو لیا۔ حجاج بن یوسف کے انتقال کے کچھ ہی عرصے بعد ولید بن عبد الملک نے مشرقی ممالک کے تمام گورنروں کے نام احکامات جاری کیے کہ وہ تمام فتوحات اور پیش قدمی روک دیں۔ محمد بن قاسم کی شمالی ہند کی فتوحات کی خواہش پوری کرنے کی حالات نے اجازت نہ دی، اور کچھ ہی ماہ بعد خلیفہ ولید بن عبد الملک کا بھی 96 ہجری میں انتقال ہو گیا۔ اموی خلیفہ ولید بن عبد الملک کے انتقال کے ساتھ ہی فاتح سندھ محمد بن قاسم کا زوال شروع ہو گیا، کیونکہ ولید کے بعد اس کا بھائی سلمان بن عبد الملک جانشین مقرر ہوا، جو حجاج بن یوسف کا سخت دشمن تھا۔ حجاج کا انتقال اگرچہ اس کی خلافت کے آغاز سے قبل ہی ہو گیا، لیکن اس عداوت کا بدلہ اس نے حجاج کے تمام خاندان سے لیا، اور محمد بن قاسم کی تمام خدمات اور کارناموں کو نظر انداز کرتے ہوئے انہیں حجاج کے خاندان کا فرد ہونے کے جرم میں عتاب کا نشانہ بنایا۔ سلیمان نے یزید ابن ابی کبشہ کو سندھ کا والی بنا کر بھیجا اور حکم دیا کہ محمد بن قاسم کو گرفتار کر کے بھیجو۔ محمد بن قاسم کے ساتھیوں کو جب ان گرفتاری کا پتہ چلا تو انہوں نے محمد بن قاسم سے کہا، ہم تمہیں اپنا امیر جانتے ہیں اور اس کے لیے آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں۔ خلیفہ کا ہاتھ ہرگز تم تک نہیں پہنچنے دیں گے، لیکن محمد بن قاسم نے خلیفہ کے حکم کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دیا۔ یہ ان کی عظمت کی سب سے بڑی دلیل ہے کہ اگر وہ ایسا نہ کرتا تو ان کی امداد کے لیے سندھ کے ریگستان کا ہر ذرہ آگے آتا، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو ابی کبشہ کے سپرد کر دیا۔ محمد بن قاسم کو گرفتار کرنے کے بعد دمشق بھیج دیا گیا۔ سلمان نے انہیں واسط کے قید خانے میں قید کروا دیا۔ 7 ماہ قید کی صعوبتیں جھیلنے کے بعد وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اس طرح محسن سلطنت کی خلیفہ نے قدر نہ کی، اور ایک عظیم فاتح محض خلیفہ کی ذاتی عداوت اور دشمنی کی بنا پر اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ لیکن انہوں نے جنگی صلاحیتوں، جرأت اور حسن تدبر و اخلاق کے باعث ہندوستان میں جو کارنامے انجام دیے وہ تاریخ میں سنہری حروف میں لکھے جائیں گے اور لکھے ہوئے ہیں۔ ان کی موت سے دنیا اسلام کو عظیم نقصان پہنچا۔ محمد بن قاسم سندھ میں تقریباً 4 سال رہا۔ فتح سندھ کے بعد انہوں نے یہاں کا نظام حکومت انتہائی کامیابی سے چلایا۔ اس نظام کی کامیابی یقیناً ان کی شخصیت کی مرہون منت تھی۔ اسے سندھ کی گورنری سے معزول کر کے یزید ابن ابی کبشہ کو گورنر مقرر کیا گیا، لیکن ان کا چند ہی دن بعد انتقال ہو گیا۔ اس کے انتقال کے بعد اور نئے گورنر کے آنے تک محمد بن قاسم کی گرفتاری کے اثرات سندھ میں بدنظمی کی صورت میں نظر آنے لگے۔ دوستو، آپ کو یہ میری ویڈیو کیسی لگی؟ اس کو لائک کر دیجئے، شیئر کر دیجئے اور سبسکرائب کر دیجئے میرے چینل کو۔ خدا حافظ۔